भारत में आज इलेक्शन 2024 के सिलसिले में वोटिंग जो है वो शुरू हो चुकी है। और अब देखना यह है कि इस मर्तबा वहाँ पर हुकूमत बनाने में कौन कामयाब होगा। एक छोटा सा आपको मैं एक बैकग्राउंडर सा बताऊंगा इसका कि मोदी सरकार जो है ये तीसरी मर्तबा इस दफ़ा जीतने के दर पे है। और उनका ख्वाहिश जो लगाया है, इस दफ़ा जो उनका नारा लगाया गया उनकी तरफ से, अब की बार मोदी सरकार 400 पार यानी कि 400 से ज़्यादा वोट लेने का वो दावा कर रहे हैं। इससे पहले भी इनकी जानिब से 300 से ज़्यादा वोट लेने का दावा किया गया था, तो 353 वोट इनको मिले थे। इस दफ़ा क्या सूरत हाल होगी, मोदी ने क्या डिलीवर किया, मोदी की सपोर्ट में कौन है, मोदी की मुखालफत में कौन है, ये मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा। ये जो पोलिंग है ये जारी रहेगी 4 तारीख को, इसका 4 जून को इसके नतीजे का जो है वो ऐलान किया जाएगा। यकम तक ये मुख्तलिफ रियासतों में भारत की पोलिंग जो है वो होती रहेगी। नरेंद्र मोदी की इस हुकूमत को 10 साल हो चुके हैं और इन 10 बरसों में भारत में बहुत सी तब्दीलियां आई, मईशत के मामलात में तब्दीलियां आई, क्या क्या हालात बदले। 2 मरतबा जीतने वाले मोदी इस मरतबा भी जो है वो बड़ी उसका लीड का दावा कर रहे हैं, लेकिन देखना है कि क्या कामयाब होते हैं कि नहीं होते। भारतीय लोकसभा की जो कुल नशिस्तें हैं वो हैं 543 और इसमें ये 2019 का जो इलेक्शन हुआ था उसमें भारत की जानिब से, नरेंद्र मोदी की जानिब से, इनकी जो जमात है कि बीजेपी, उनकी जानिब से नारा लगाया था कि जी 300 से ज़्यादा सीटें हासिल करेंगे। और जैसे मैंने इब्तदाई में बताया कि वो नारा उन्होंने पूरा किया और 353 सीटें हासिल करने में कामयाब हुए। इस मरतबा नारा जरा बड़ा कर दिया है, 400 की बात कर दी है कि अब की बार 400 पार मोदी सरकार। देखें इसमें अब क्या होता है। अब थोड़ा सा पीछे चले जाएं, बीजेपी की पैदाइश से लेके अब तक 1984 में कांग्रेस पार्टी ने 400 से ज्यादा सीटें लेके जो है वो एक रिकॉर्ड कायम किया था भारतीय इलेक्शन के अंदर, लोकसभा के अंदर 400 से ज्यादा यानी कि सीटें उन्होंने हासिल की थी। लेकिन उस वक्त कहने वाले ये भी कहते हैं कि इंदिरा गांधी जो कि साबिक वज़ीर आज़म थी वहाँ की, भारत की, उनकी असैसिनेशन हुई थी, जिसके बाद एक हमदर्दी का वोट भी जो है वो कांग्रेस पार्टी को मिला था। बीजेपी की पैदाइश होती है 1990 तक, तो ये बड़ा 2-2 4-4 सीटें जो है ना वो इनको मिलती हैं और 2 अब बड़ी जमात बन चुकी है कांग्रेस। अब कांग्रेस के साथ इस वक्त अपोजिशन में है 26 जमातों का इत्तेहाद है और ये इत्तेहाद वो भी उसी तरह का लग रहा है, वो जो भानुमती का कुंभा जो होता है ना उस तरह का। अपोजिशन अलायंस ने राहुल गांधी जो है, अब इनकी जानिब से पहले ही इल्ज़ाम लगा दिया गया, अपोजिशन अलायंस के जो एक सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने कहा है कि मैच फिक्सिंग की जा रही है मोदी सरकार की तरफ से और इलेक्शन कमीशन पर उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं। अब ये सिकंदर सुल्तान राजा साहब नहीं है, उनके अपने हैं, उन पर इल्ज़ामात लगाए हैं। और फिर ये भी चीज़ आपके लिए नई नहीं होगी, पकड़ धकड़ का सियासतदानों की सिलसिला जारी है। ये तो आपको तो कुछ अपना अपना सा लग रहा होगा। एक भारतीय सहाफ़ी से गुफ्तगू हुई और उनका ये कहना था कि भारत एक बहुत बड़ी जमहूरियत है और इलेक्शन के हवाले से कोई किसी किस्म की प्रिडिक्शन नहीं की जा सकती, अपसेट भी हो सकता है। अपसेट अब हो सकता है, नहीं हो सकता, ये थोड़ा सा मुश्किल है। सहाफ़ी जो है वो अमित बरवा जो है उनका नाम है, उन्होंने कहा जी मुकाबला तो होगा। फिर उन्होंने कुछ बताया, उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, बिहार, बंगाल, यहाँ पर बीजेपी की पोजीशन इस वक्त को इतनी तगड़ी नज़र नहीं आ रही। लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं कि यहाँ पर अगर वो बीजेपी ज़्यादा वोटें लेने में कामयाब नहीं भी होती, सीटें लेने में, तो शायद उनकी वो जो 400 वाली ख्वाहिश है वो तो पूरी ना हो, लेकिन जीत सकती है भारत में एक मरतबा, फिर तीसरी मरतबा मोदी वज़ीर आज़म बन सकते हैं। अब यहाँ पर बहुत से इश्यूज़ हैं, भारत के अंदर भी बहुत से इश्यूज़ हैं, मसाइल, बेरोज़गारी, गुर्बत, माहौलियात। लेकिन क्योंकि जो 26 अपोजिशन की जमातें इकट्ठी हुई हैं उसके अपने अंदर 6 वज़ीर आज़म बैठे हुए हैं और वहाँ पर भी कोई ये चीज़ नहीं है। हर बंदा इस दरक में है कि जी कोई चांस मिले मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँ। अगर मिसाल के तौर पर वो जीत भी जाते हैं, उनके जीतने की सूरत में आपस में वो सांझ की हंडी जो है ना वो बीच चौराहे के फूटती नज़र आ रही है। अब ये वहाँ पर भारत में ये ईवीएम्स पर जो है वो इलेक्शन हो रहे हैं, अब उस पर भी सवालात उठाए गए हैं राहुल गांधी की तरफ से।
پھر 2 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ جو ہے انہوں نے بتایا کہ جی ان کو بند کیا گیا ہے، میڈیا پر تو مکمل کنٹرول ہے مودی کا۔ پھر بھارتی صحافی کے مطابق لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، یہ لفظ بھی میرا خیال ہے کہ میرے دوستو آپ لوگوں کے لیے کوئی نیا نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی۔ ہندوستان کے الیکشن میں اگر مودی پھر وزیر اعظم بن گئے تو ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ پھر اب یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اگر مودی سرکار پھر جیت جاتی ہے تو مودی صاحب جو ہے نا یہ کریں گے کہ فوری طور پہ جو ہے نا آئین میں بھی ایک ہیوی ترمیم کرنے جا رہے ہیں، اور اگر ان کو 400 سیٹیں مل گئی تو وہ ہیوی ترمیم والا جو خواہش ہے نا ان کی وہ پوری ہوتی نظر آ جائے گی۔ اچھا جی، اب الیکشن جو ہے وہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ووٹنگ شیٹنگ کا سلسلہ تو ابھی جاری ہے، آج سے ہی یہ شروع ہوا ہے۔ اب یہ الائنس کی بھی میں نے آپ کو بات بتائی کہ راہل گاندھی صاحب جو ہے وہ اس کو چلا رہے ہیں، اور ان کی جانب سے بھی الزامات لگائے جا رہے ہیں دھاندلی کے۔ اب اگر پراپر طریقے سے اس کے میرے خیال میں اتنے مسائل ہیں بھارت کے اندر کہ اگر ان مسائل کو پراپر طریقے سے اس وقت کی اپوزیشن اجاگر کرتی، لے کے آتی میڈیا، سوشل میڈیا، اگر میڈیا کنٹرول ہے تو بھائی ہم پاکستان میں بیٹھے ہیں، ہمیں بھی پتہ ہے سوشل میڈیا بہت بڑی کھلی چیز ہے، اس پہ اگر وہ اس کو پورا لے کے چلتے تو سچویشن میرے خیال میں ڈیفرنٹ ہو سکتی تھی، ڈیمیج کر سکتے تھے۔ لیکن پھر وہی بات کہ جب 27 پارٹیوں کے اتحاد میں آلریڈی 6 وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اس چکر میں بیٹھے ہیں کہ کہیں وہ نہ بن جائے میں ہی بننا ہے، تو پھر تو معاملات ہوں گے۔ پھر ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، بی جے پی آگے کیسے آئی، اس سے آپ کو ایک مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بھی اندازہ ہوگا میجورٹی کا۔ میں تمام لوگوں کی بات نہیں کر رہا، اکثریت کی بات کر رہا ہوں۔ اگر مودی سرکار جیت گئی تو 1984 میں جب بی جے پی آئی تھی تو لوک سبھا میں ان کی صرف 4 سیٹیں تھیں۔ اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا وہ بابری مسجد کو شہید کیا گیا، ناخوشگوار واقعہ ہوا، پھر اس طرح کے اور واقعات ہوئے جس سے آہستہ آہستہ بی جے پی جو ہے وہ ایک بڑی جماعت کی صورت اختیار کرتی گئی، اس کی سیٹوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ اب جو بھارتی تجزیہ کار ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ساؤتھ انڈیا میں مودی کو ووٹ کم پڑے گا۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہاں پر جو کمپیریٹیولی لوگ ہیں، ذرا لبرل ہیں، پڑھے لکھے ہیں، ان کے مسائل ہو رہے ہیں، وہاں پر یہ جو گو ماتا اور یہ مسائل ان لوگوں کے ساؤتھ انڈیا میں نہیں ہیں۔ بی جے پی کا ماضی اگر ہم دیکھیں تو ظاہر ہے انتہا پسندی، شر پسندی، یہی چیزیں وہ لے کے چل رہی ہے۔ اور پھر وہی بات کہ اگر یہ جماعت تیسری دفعہ ان کا وزیر اعظم بن جاتا ہے مودی، تو پھر تو ایک آٹومیٹکلی بات سمجھ میں آئے گی کہ کیا لوگ وہاں کے کیا چاہتے ہیں، یعنی کہ جو لبرل لوگ ہیں وہاں پر وہ کم ہیں تعداد میں، میجورٹی ان میں جو انہی لوگوں کی ہے جو اس کے مودی کے پیروکار یا مودی کے ساتھ چلنے والے ہیں۔ اگر رزلٹ ڈیفرنٹ ہوا، دوسری جماعتیں جیت گئی، تو پھر اس پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ نہیں، بھارت میں ابھی بھی لبرل لوگوں کی تعداد زیادہ ہے اور وہاں پر جو اقلیتیں ہیں ان کے لیے مسائل کم ہو سکتے ہیں، لیکن ایسا نظر نہیں آ رہا۔ میں آپ کو بتاؤں، جو اس کے اوپر میں نے تمام بھارت کے الیکشن کے اوپر جو تھوڑی بہت ریسرچ کی ہے، جو اس چیز میں سمجھ آئی ہے، مودی کی سیٹیں تو کم ہو سکتی ہیں، مودی 400 نہیں لے گا، 300 لے لے گا، لیکن سیٹیں وہ حکومت بننے کا زیادہ چانس اس کا ہی ہے۔ اس کی بھی وہی بات میں پھر کروں گا کہ وہاں کی اپوزیشن کے پاس بے شمار ایشوز ہیں۔ اس سے ریسرچ کرنے سے پہلے مجھے لگ رہا تھا کہ بھارت میں بڑی کوئی دودھ کی نہریں بہہ رہی ہوں گی جو ہر بار مودی کو ووٹ پڑ جاتا ہے، تو وہ جب میں نے دیکھا تو بھارت کے مسائل تو بہت زیادہ ہیں، اور پھر اب طاقت ہے مودی کے پاس، اور مودی کو طاقت استعمال کرنی بھی آتی ہے، اور وہ پراپر طریقے سے اس طاقت کو اپنے مخالفین کے لیے استعمال بھی کرتا ہے۔ اور یہاں پر پھر وہی بات میں اینڈ پہ اس کو ختم کرنے سے پہلے یہی کہوں گا کہ 400 ووٹ ملے نہ ملیں، لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ بھارت میں ایک مرتبہ پھر مودی سرکار کی حکومت بنے گی، اور یہ جب حکومت بنے گی تو یقیناً پاکستان سمیت جو دیگر ممالک ہیں، جو ہمسایہ ممالک ہیں، میں تو اس چیز کی توقع نہیں کرتا مودی جیسے شخص سے کہ یہ وزیر اعظم بن کے تو یہ کسی ملک کے ساتھ ہاتھ بڑھائے گا یا کرے گا۔ اس کی میں نے مختلف تقاریر سنی ہیں جو اس کمپین میں اس کی جماعت کے لوگ کر رہے ہیں، مودی سرکار کی جو لوگ
वहाँ पर बीजेपी के लोग कर रहे हैं, तो वो तो बड़ा खुलेआम धमकियां दे रहे हैं। वो तो कह रहे हैं जी बाबरी मस्जिद शहीद किया, हम आगे भी करेंगे, हमने इतने मंदिर बनाने हैं, ये है वो है। तो इस सिचुएशन में अगर जीत जाते हैं तो मेरा ख्याल में कि उनसे किसी अच्छे की तवक्को रखना एज अ हमसाया वो एवं फजूल सा है। तो दोस्तों अब तक के लिए इतना ही। शादाब रियाज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।